Izraci potega. Balwaja बलूचिस्तान धमागा यही बल्ला की जमीन सरा यच्ची लूगी पश नकबला क्या इराम से बड़ी लाश दस नकबला यच्ची दस्ती पश नकबला क्या दस्ता निकला राम से बड़ी चौक नबूतला यच्ची लूगी पश नकबला क्या ही लंच नगतवाल नबूता वही बलबख्ती इस दूरा की वरी मैं सरा कसद होता था हमें बुझ वाला हमें दुमंग वाला हमें वर्दी वाला में सरा होता था हमें वास्तव में खुशी कि ये जो मारा मारी है ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है बलूचिस्तान पुलिस दहशतगर्द बलूचिस्तान पुलिस ये वर्दी वाले दहशतगर्द ये वर्दी वाले ये बंदूक वाले ये वर्दी वाले बंदूक वाले वर्दी वाले बूटों वाले महलों वाले दहशतगर्द बलूचिस्तान पुलिस दहशतगर्द और हमें दहशतगर्द यानी सवाब कमरची लूगा आस रुके वही आस हमें उड़ल उतनी जब तक निशानी खिलाफा मुजाहिमत नबी वजह मन शवती काले ने बगाची मुजम्मत का लगा जाएगा मनी एक पैगाम भी और पैगाम मुजाहिमत देगी अब पैगाम मुजम्मत देना बसबू बाजबू सियाव तहारी शबान को अल्लाह शान जस्मला बाजबू सियाव तहारी शबान कैसे होती राता होती राखवा होती कैसे कसवाजीसा होती चुका कलकला नू कैसे मजीद सियाव तहारी शबा माना करें कैसे वंडो की बांधा लगे नरवा कल लकने इस साड़ी इतना रामेश हमदायरी जब तक वाला इंसाफ दिया नबी जब तक ये बंदूक बरदारी मखलूक ये बूट वाले मखलूक ये बावर्ती मखलूक वो ती दहशतगर्दी बलूचिस्तान खत्म न करा असल दहशतगर्द पैदा करो और असल दहशतगर्द कुव्वत हमें कुव्वत के मैं सरा मुसल्लत के कुजाम किसने रियासत कुजाम रियासती इदारे के शपे तहारिया उती शहरियानी लोगान सरा बम्बार में पिका शपे तहारिया उती शहरियानी लोगान दौर पिका आई सरजमीन सरा मगे लगाए वटनेस का लगाए बर्बादिया बर्दाश्त का लगाए मर्ची मानी गुमा बूता बांधा तई गुमा भी उसी तई गुमा बूता तो वती जल्दे लोग तुमका विचार वती हमसाय के लोग तुमका विचार वती कसवाजी का विचार वती मीत का विचार काय पशकप्ता बलूचिस्तान का कुजाम लोग पशकप्ता कुजाम लोग क्या लाश जिसने कुता कुजाम लोग क्या बर्बरियत लगी दली इसका इशारी यकी पूरी बलूचिस्तान पशकप्ता तो मंसर मत किसी खिलाफा सिवाय बगावत सिवाय मुजाहिमत बस मां इनकार कर गए रामजी कल का लगा फिर उती बात निकल का लगा फिर उती अजीजा निकल का लगा क्या नाजायज बसूरावरी शहीद का नगमा और द्रोगी मांदर उसके से बंदी हमें पुलिस से द्रोग कई दिन बंदर रहा रोजाना कोई टाइम या बलूचिस्तान है को होता मगानी धोखा मिसिंग पर्सन ज़्यादा 5 साल 6 साल 8 साल मिसिंग पर्सन ज़्यादा बिहार टूली शहीद का वो पता बगोश कैसे ममाज जंग जतगा कई गुमा धूप बंद गए कुछ जमाना तो जिंदगी बस से धूप बंदी बस से सरे जाल कनक बस से रोजाना लाश जिस कनक नू मुजाहिमती सड़क के सराबी ये चौक चौरा है सराबी और बाइक देखेगा पीर कर कमो वजाहत कसे के बना नसान बस सीधा साधा सिंपल एक स्टूडेंट है मनी लोग एक सीधा साधा एक शहरी आम अंचु के शुमायत बेलू सरा अवली हमला दुस जंगी हमें कुव्वता हमें तुमंग वाला हमें बूझ वाला किससे को तक 2016 अप्रैल 2016 एक मजदूरी नसीब लंगाओ
منگو شارے گوندویت میں مہمانیت مزدوریت آ شہید کنے گوٹ و دگے ایک میں ہم کو بگی کسی فاضل دبا تیر زخمی کو تروچ مرچی آد کسی ملوث مردم گرفتار نبوتگان دوستوں کو چاہی کارن ہمیں پولیس سے ہمیں ڈی سی اے کرا ایف آئی آر ای 2016 تروچ مرچ یہ وہ موجود ہے ڈی سی آر دروپ بندر ہم ابھی ریمائنڈ کرائیں تا تنی کا تک کستی ہما دہشت گرد کہ حملہ کو تک بس ورسا حملہ بھی کن پتہ ہما مارنگا مروچی ہما حساب آئیشن تو پنگ بڑھ ڈائے کسی تی کیچے دمگا پنج گنڈے دمگا یلے بلوچستانی کنڈ کنڈا یلے دیکھے معصوم کو شگایا دیکھے یک واقعی 2016 تو کا شہید حاصل لیکن کہ 31 اکتوبر کو دوست جنگیا پھر کو منی کستر عمران رامزی لاکھو جد دیر چکل دا تا روچ مرچی حساب نے ایف آئی آر شنی سر خانے آنا جمائیں ای مردہ خانے آنا جمائیں ای قاتل خانے آنا ایف آئی آر جمائیں انصاف لیست مرچی پدا لوگا دور کتا دومی بارن تو دور کنگائے زین دوست جنگیا آنا کتا ادو سنوہ بچے لے آرے بلے مرچی تئی دور کنگا تو اتنا واضح کتا کہ زی قاتل بھی دو بوتے گئے باندھا تی قاتل ہم دو بے بلے نو باندھا مائی کسے تو کا ننندی چیم لبے کہ تو پدا بھی آؤں مارا مکش مائی دلشتا گی تو پیار چاہتی ہے ٹمبا باچی ہمیں دا مارا تراکین سریام تراکین یا گا تو انصاف کنے بوٹے اور ہمیں قاتل ہے بیار کا چوکے سرا ہم دا مائی دی مدرنج دیکھے دو میچ رہا دو میچ آپشن نہیں اور یہ باڑی کے دائری ای میت کے دائری ای ادا دفن نبیت ای کرن حکمران کہ کوئٹہ اسلام آباد رشتگاں بلکہ آنی کرن جو فرصت بھی ادو سٹنگانی اچھیری رانچیت کی حکمرانانی کرن جو فرصت دیت کی لبی آیا مچھا بیدا چی لانگ مارچ کرنے کوئٹہ نہیں مگا اور کوئٹہ درنا بیت کوئٹہ اشیاء کرن و اسلام آباد رہے درنا دیں وہ کمود خودسوسی ہے تک انتہائی تک ہوئے بلے یلا دیا گی نہیں بس اترو ہر جبری ہر زیادتی ہر زورا کی میں سنہ کنگی بود تو کچھ نو بس سے ملا اشرا چنے نکل نکلے ای پیغام واضح بھی انویسٹیشن آ رہا ای حکومت آ رہا ای چینی ادارہ آنا ای ظاہری ادارہ آنا